प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हमारा मौजू है रमजान के महीने पर 5 जुमले लिखिए। सफ़ा नंबर 50 यानी ईद उल फितर। हमारा जो सबक है ईद उल फितर, सबक के सवालात। तो कल हमने यानी पिछले सबक में हमने इसके 4 सवाल किए हैं। आप इसका 5वां है, रमजान के महीने पर 5 जुमले लिखिए। रमजान के महीने टाचो जिगरो युस ईद उल फितर सबक पोर आत मज आव यह सबक ईद उल फितर ईद उल फितर कर मनावान। ईद उल फितर मनावान येले माह सियाम सपदान, चाहे 30 रोज दरो चाहे 29 दरो। तिकाज मुसलमान पे रेत फर्ज। अत अकिस रेतस मज कुन वरी 29 दह, कुन वरी 30। तो यम रोज ये मकलान अम पे ईद मनावान, ये ईद उल फितर। अम पे ब्या रेत तो अत शवाल मुकर्रम वनान। ताजा जिगरो यथ मज सवाल वनस, रमजान के महीने पर 5 जुमले लिखिए। रमजान के महीने पर 5 जुमले लिखिए। रमजान रेत यानी माह सियाम रेत माह रमजान रेत मुतबरक रेत सो रेत यानी अमिच फजीलत क्या हेको बयान करित। यमिच फजीलत पान टच नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी बयान कर्मच। यह कोता फजील वोल रेत, यह कोता मुतबरक रेत। यानी यदि इंसानस यह पता लगे अम रेत फजीलियत क्या तो तेल हसा कर इंसान तमन्ना रोजा वरियस रोजहा रोजदार। न खमहा रातस न खमहा दुहस, बस रोजहा रोजदार। टाचो जिगरो ईद अत फजीलियत। यूता मुतबरक रेत, यूता क्या सह रेत यानी यम रेत तमन्ना यानी अम रेत ब्रोट रेत टाचो जिगरो यानी गो रमजान। इथे पे रेत आ ब्रोट दपान यह अत रेतस मज टोट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर तमन्ना कर माह सियाम तो बे तैयारी कर अम क्या माह सियाम यानी माह सियाम इन ब्रोट तैयारी कर टोट नबी वसल्लम कि बह माह सियाम इन वोल। यानी यीचा अत माह सियामस क्या फजीलत। यत सवाल सिर्फ लिखियो तुम 5 जुमला। यत सवाल सिर्फ लिखियो तुम 5 जुमला। अगर बहुत दपान 100 वाद जुमल ताचो जिगरो अत क्या अत 100 वाद जुमलस मज इंसान तारीफ कर यानी ईद फजीलियत अम माह पाक गो। लिखुन रमजान के महीने पर 5 जुमले लिखिए। तो इसका जवाब मैंने इस तरह लिखा है, रमजान का महीना वो मुतबरक महीना है। मैं लिखता जिगरो, रमजान का महीना वो मुतबरक महीना है जिसमें अल्लाह की जानिब से रहमतों और बरकतों का नज़ूल होता है। यानी ये माह सियाम जो है, माह रमजान जो है, ये ऐसा मुतबरक पाक महीना है जिसमें अल्लाह की जानिब से रहमतों और बरकतों का नज़ूल होता है। यानी इस महीने में रहमतें और बरकतें नाजिल होती है इंसानों पे, हैं, तमाम यानी कायनात पे। ये एक ऐसा महीना है, मुतबरक महीना है जिसमें अल्लाह की जानिब से, अल्लाह की तरफ से रहमतों और बरकतों का नज़ूल होता है। जब रमजान का महीना आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। यानी जब रमजान का महीना शुरू होता है तो क्या होता है, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। टाचो जिगरो यानी यह मुतबरक रेत
سو مقدس رت یت مز اللہ تعالیٰ سن رحمت تو برکت اس پہ نظر سپدان دپان یل ہسا ماہ سیامک ماہ رمضانک رت واتان تو جنتک درواز سانہ خطر کھولنا تو جہنمک درواز بند کرنا الحمدللہ شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں یعنی شیطان بند کرنا یعنی اللہ تعالیٰ دین نجات انسان گوس پور ورہ کس ورس یعنی بالکل شیطانی حرکتوں نش بر کامیوں نش یعنی تعصب نش لالچ نش یا بے نمازی نشن امو نش گوس آسن انسان بالکل پاک 12 رٮ۪تن دپان مگر یم خواہشات انسانس وتھان یا خدا دین نجات غلطی گژھان مگر اس ماہ سیام ماہ سیامس منٛز نسا شیطان تام بند کران یم خواہشات انسانس ہنگ منگ یعنی انسانس بند گژھان یعنی یم خدا دین نجات بدکاری آسان اللہ تعالیٰ بچین اللہ تعالیٰ بچین یعنی کانٛہہ تہِ گناہٕچ کٲم چھنہٕ یِوان خاص کر أکِس انسانس اتھ ماہ سیامس منٛز کرس منٛز کہ یہ خدا تعالیٰ سُنٛد اکھ تُہۍ مٲنتو خدا تعالیٰ سُنٛد بجر کوتاہ بجر زِ کوتاہ یعنی ات ماہ سیامس کوتاہ شرط تھومت زِ ہنگ منگ انسانس مطلب کیا نوٕے یعنی رونق نوٕے یعنی اکھ یہ رونق انسان مجھ چہل پہل یعنی پرٛٮ۪تھ کانٛہہ لگان کمن نیک کامن کُن تو نیک کامہِ گژھن کرٕنۍ کوٗشش باقی رٮ۪تن منٛز ٹاٹھ اس مبارک مہینہ کی ایک رات شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے اور اس مہینے میں کس مہینے میں یعنی جو رمضان کا مہینہ ہے نا رمضان کے مہینے میں ایک یعنی رات ایسی ہوتی ہے جس کا نام یعنی جس کا نام شب قدر ہے اور شب قدر ایک ایسی رات ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے دپان ٹاٹو جگرو ات رتس مز اخ رات اخ یت ناو شب قدر شب قدر سہ رات دپان اگر ہسا انسان ساس واد رتن یعنی عبادت کر دپان ساس واد رتن ہند عبادت کھت ہسا یعنی امیک یعنی شب قدر ہز فضیلت زیادہ یہ صبر کا مہینہ ہے یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے یعنی یہ جو رمضان کا مہینہ ہے یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ کیا ہے صبر کا بدلہ جنت ہے پیارے بچوں یہ تھے 5 جملے رمضان کے مہینے پر حالانکہ اسی سے یہ مکمل نہیں ہوتا ہے اگر ہم اس یعنی اس رمضان کے مہینے پر یعنی لاکھوں جملے لکھیں تب بھی ہم اس کا یعنی پوری طرح سے مکمل نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ یہ ایک ایسا مہینہ ہے جو یعنی رحمتوں برکتوں کا نزول ہوتا ہے پیارے بچوں انشاءاللہ باقی جو سوالات ہیں ان کو دوسرے یعنی کلاس میں کرنے کی کوشش کریں گے تب تک کے لیے اجازت